चंद्रबाबू नायडू के साथ दोस्तों बीजेपी ने धोखा कर दिया है। जो तवज्जो चंद्रबाबू नायडू को चाहिए था वो देने को राजी नहीं है मोदी और अमित शाह। बीजेपी की ओर से यह साफ कर दिया गया कि चंद्रबाबू नायडू को स्पीकर पद नहीं दिया जाएगा। पूरी तरीके से साफ कर दिया गया। एनडीए की बैठक में उसके बाद किस तरह से बगावत हुई है मोदी के खिलाफ बताएंगे आगे आपको। साथ ही साथ उनके साले को भी जो डिप्टी स्पीकर या स्पीकर पद देने की अटकलें लगाई जा रही थी उस पर भी बीजेपी ने साफ कर दिया कि ऐसा कुछ नहीं होने वाला है। सूत्रों के हवाले से यह खबर आ रही है कि बीजेपी और टीडीपी आला कमान के बीच फोन पर हॉट डिस्कशन चल रहे हैं। दोस्तों साथ ही साथ चंद्रबाबू नायडू में इतनी नाराजगी भर गई है कि चंद्रबाबू नायडू को जब दिल्ली आने के लिए बीजेपी आला कमान की ओर से कहा गया कि हम बैठकर बात करेंगे, बैठकें करेंगे, तो चंद्रबाबू नायडू ने दिल्ली आने से सीधे से इनकार कर दिया। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अज़्ज़ार मिल्लत इस्लामी आप तमाम उम्मती को मुफस्सर की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दा नशीन इज़्ज़तदार माँ और बहन को मुफस्सर की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल अल्लाह से उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे, अल्लाह की हिफाजत में होंगे। इन मलूनों की मलामत से, इन फ़िरक़ा परस्तों की फ़िरक़ा परस्ती से, इन दरिंदों की दरिंदगी से महफूज होंगे। अल्लाह आप लोगों को अपने हफ्ज़ अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबाद से, हर शर से महफूज रखे। बहरहाल मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ है और देश के बाहर के हालात से भी आप लोग बचा वाकिफ़ है। लेकिन ये आपका भाई देश से ही जुड़ी बहुत बड़ी ख़बर सुनाऊंगा जो कि सुनकर आप लोगों का दिल बाग बाग हो जाएगा। ये मेरा चैलेंज है, क्योंकि ऐसी ख़बरों के लिए तो हम बेताब रहते हैं, हमारे कानें तरसती हैं ऐसी अच्छी ख़बरें सुनने के लिए, क्योंकि इन्होंने जो हमारे साथ किया है वो हम सदियों में नहीं भूल सकते भाई। वो एक तारीख़ गवाह है जो जिस तरीक़े से हमको अज़ियतें पहुंचाई गई, हमको ज़िल्लतें दी गई, हमारे साथ अत्याचार किया गया, हमारे ऊपर जुल्म किया गया, वो सारी चीज़ें अब अल्लाह सुब्हाना ताला इनसे जवाब मांग रहे हैं। और इनको ऐसे कटघरे में पेश किया जा रहा है जहाँ से बचना या निकलना इनके लिए नामुमकिन सी चीज़ हो गई है। बहरकैफ मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, ये आपने सुना 1 मिनट 9 सेकंड का इसलिए रखा मैं ताकि आप लोग ख़ुद अपने आँखों से देखो और कानों से सुनो कि आप लोगों को मालूम होगा ये आपका भाई आप लोगों को 9 तारीख़ के पहले से यानी 6 तारीख़ से मैं ये बोल रहा हूँ आप लोगों को, ये बराए नाम है, बहुत जल्द जाने वाली है सरकार। मैं तो बताया 2 महीने से 3 महीने, लेकिन उतना टाइम भी नहीं लगेगा। ये चाहे तो लिखवा कर ले लो मेरे से, मैं लिख के दे दूँगा आप लोगों को। अभी जिस तरीक़े से जो चंद्रबाबू नायडू के साथ जो धोखा किया गया ये उसी के लायक था। ये तो हमको मालूम था, ये तो होना ही था, ये होना ही है उसके साथ भी और उसकी साली के साथ भी वही हुआ। जबकि उसको भरोसा दिया गया कि उसको डिप्टी स्पीकर दी जाएगी, डिप्टी स्पीकर बनेगी और ये स्पीकर इसको दिया जाएगा। लेकिन जैसे ही इन्होंने शपथ ले लिया इन्हों मुकर गए। ये मुकरने का तो जो है सो इनके रगों में है, आप लोगों को मालूम है। ये ना हमको बताने की ज़रूरत है ना आप लोगों को कुछ सोचने की ज़रूरत है इसके ऊपर। लेकिन चंद्रबाबू नायडू बड़ा बरहम हो गया है, बड़ा गर्म हो गया। उसने खुले तौर पे कह दिया उसने कि सरकार मैं चलने नहीं दूंगा, ये सरकार तो मैं गिरवा दूंगा। अब इनको और इन्होंने खुले तौर पे ये भी कह दिया, अभी आपने ये देखा कि इन्हों स्पीकर देने के लिए तैयार नहीं है। इन्हों स्पीकर दिए तो ये अपने आप गिर जाएंगे, इनकी हर चीज़ ख़त्म हो जाएगी। ना इनका प्रधानमंत्री बनने का कोई फ़ायदा है, ना इनका सरकार चलाने का कोई फ़ायदा रहेगा।
یہ آپ لوگ بھی جانتے ہیں اور سارے دیش واسی جانتے ہیں. اب یہ لوگوں کے اندر تو میں اتنی بڑھ چکی ہے جو میں الفاظوں میں بیان نہیں کر سکتا. ابھی آنے والے 2 سے 4 دن کے اندر آپ لوگ خود دیکھیں گے کہ ان کا کتنا برا حشر ہونے والا ہے. اب اس طریقے سے جس طریقے سے جو 234 انڈیا الائنس نے جیتی تھی راہل گاندھی اور اس کے سپورٹرز نے جو سپورٹ کیا ہے, جو مل کے یہ لوگ کام کر رہے ہیں دیش میں, چاہے ممتا بنرجی ہو یا اکھلیش یادو ہو, شرد پوار ہو, ادے ٹھاکرے ہو, یہ سارے مل کر جس طریقے سے کہ ایک تاریخ رقم کرنے جا رہے ہیں. یہ لوگوں کا ایک ہی ہدف تھا, کسی طریقے سے بھی یہ سرکار کو, بھاجپا کو, این ڈی اے کو, بی جے پی کا صفایا کیا جائے دیش میں. یہ لوگ اس مشن پہ کام کر رہے تھے جو یہ لوگ ابھی جو دماغ سے کام کرے وہ کامیاب ہو گئے. اب انہوں اتنا پریشان ہے, انہوں میٹنگوں پہ میٹنگیں کر رہے ہیں, میٹنگوں پہ میٹنگیں کر رہے ہیں, لیکن نہ وہ ماننے والا ہے. اس کی ذات سے ہم واقف ہیں, اس کی عادت, اس کی فطرت سے ہم اچھی طرح واقف ہیں. یہ کچھ اور سوچ کے این ڈی اے کی سپورٹ کر رہا تھا, وہ بھی باہر سے سپورٹ کرتا ہوں بولا, لیکن بات تو ایک ہی تھی. جب باہر سے کر رہا تو پھر اسپیکر کیوں منگا تھا بھائی, ڈپٹی اسپیکر کیوں منگا تھا بھائی؟ یہ سوچنے والی بات ہے. یہ ایک ہی طور طریقے تھے ان کی, لیکن یہ ہم کو یقین تھا کہ یہ چلنے والا نہیں ہے, کیونکہ جو بی جے پی کے جو ایم پیز ہے اس میں سے بعض تو ایسے ہیں جو اپنے آپ کو بیچ دیتے ہیں, تو ان کو کوئی خریدنے کی بھی ضرورت نہیں پڑی. یہ لوگ اپنے خود کے اس سے رابطہ بھی کیے راہل گاندھی سے, اور ملنے کی خواہش بھی ظاہر کرے. یہ اپنی طرف سے جس طریقے سے تھالی ایک ہاتھ سے نہیں بستی جب تک دوسرا ہاتھ نہیں لگتا, سمجھ رہے ہیں نا آپ لوگ. تو نہ ان کے پاس کچھ اب کہنے کے لیے باقی رہا, نہ انہوں جو جھٹلا سکتے, نہ ان کی جملے بازی کام آنے والی ہے. اب انہوں کافی پریشان حال ہے. اسی طریقے سے اس نے چندر بابو نائیڈو کو ٹیلی فون کیا گیا, لیکن انہیں تو ٹیلی فون پہ پہلی بات تو بات کرنے کو تیار نہیں ہے. اب شبد گن دیا اس نے بہت گرمی کی حالت میں, کوئی احترام نہیں کیا, کوئی ادب سے بات نہیں کی. اس نے جو سنانا تھا سارا سنا دیا, کیونکہ اس کو جو تکلیف پہنچائی گئی دلی میں, جس طریقے سے اس کے دل کے ساتھ کھیلا گیا, اس کے دماغ کے ساتھ کھیلا گیا, اور اس کی بے عزتی جو کی گئی, اس نے حساب کتاب وہ ٹیلی فون کیا. پھر اس کو دلی آنے کا نیوتا دیا گیا, اس نے صاف آنے سے منع کر دیا اور انکار کر دیا, اور اس نے یہ صاف کہہ دیا کہ نہ میں آؤں گا نہ میں جاؤں گا, نہ تم دوبارہ ٹیلی فون کر کے بلانے کی بھی ہمت مت کرو, پھر نہیں تو پھر میرا انداز چینج ہو جائے گا. اماں بہن بھی آ جاؤں گا میں, دماغ خراب ہو جائے گا تو اماں بہن بھی آ جاؤں گا. میرا ڈائلگ مار دیا بھائی انہیں. تو بہرحال میرے عزیز دوستو, میرے بھائیو, منظم رہیے, متحد رہیے, اور اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے, نمازوں کی پابندی کریے, اور ایسی ہی اچھی خبریں سننے کے لیے اور دیکھنے کے لیے ابو فیصل آفیشیل, گلف اپڈیٹ آفیشیل اور ابو فیصل کو سبسکرائب کریے, اور ویڈیوز کو آخری تک دیکھیے تاکہ آپ کو معلوم ہو سکے کیا ایشو ہے, کیا کارروائی ہوئی ہے, کس کے چہرے بے نقاب ہوئے ہیں, کس کے پردے فاش ہوئے ہیں, جب ہی آپ لوگوں کو پتہ چلے گا. بہرکیف نمازوں کی پابندی کریے, ماں باپ کی خدمت کریے, بڑوں کے احکام پہ عمل کریے, اور اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.